बगा फैक्ट्स के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की सियासत के अंदर इस वक्त तूफ़ानी हफ्ता शुरू हो चुका है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर रूस के दौरे पर थे और हैरत की बात है कि रूस में एक मरतबा फिर से पुतिन सदर बन गए हैं और पूरे रूस के अंदर जश्न मनाए जा रहे हैं। जबकि हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जब वहाँ के हालात देखे होंगे कि वहाँ पर ना ही धांधली की कोई बात की जा रही है, ना ही धांधली के हवाले से कोई इल्ज़ाम लगाया जा रहा है और ना ही इलेक्शन कमीशन को वहाँ के यानी कि वहाँ के इलेक्शन कमीशन पे कोई इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, तो यकीनन इनको शर्म भी आई होगी। इनको यकीनी तौर पर अपने आप को देखकर थोड़ी सी अफसरदगी भी हुई होगी कि पाकिस्तान के अंदर मैंने इलेक्शन करवाया तो मेरे बारे में क्या बातें हो रही हैं और रूस के अंदर क्या हालात है। बहरहाल एक हफ्ते के अयाशी टूर के ऊपर ये थे रूस के अंदर और अब हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब वापस आ रहे हैं और उनके वापस आने के हवाले से जो सबसे अहम तरीन बात है वो ये है कि इसी हफ्ते 19, 20 और 21 मार्च को इलेक्शन कमीशन की तौहीन के हवाले से जो इमरान खान हैं, जो बुशरा बीबी हैं या और रहनुमा हैं, उनके हवाले से जो केसेस थे अब वो सुने जाने थे, अब उनकी पेशियां होनी थी, अब उनकी समातें होनी थी। और फिर इसके अलावा अलकादिर ट्रस्ट केस जो था वो भी सामने आ रहा है और उस केस को तो आप जानते हैं कि पूरा पाकिस्तान जानता है कि कैसे उस केस को मुसलसल लटकाने की कोशिश की जा रही है, लटकाया जा रहा है कि किसी न किसी तरह ये केस मजीद लटकाया जाए, इसको मजीद लंबा किया जाए, इसको मजीद मसाइल का शिकार बनाया जाए। और वजह एक ही है, वजह सिर्फ एक ही है कि इमरान खान को कोई रिलीफ ना दिया जाए, इमरान खान को कोई किसी किस्म की छूट ना दी जाए, इमरान खान को किसी किस्म की कोई तसल्ली ना दी जाए। और ये सारे मामलात सिर्फ और सिर्फ हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ख्वाहिश के ऊपर हो रहे हैं क्योंकि उनको बड़े ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ सकता है अगर इमरान खान की हुकूमत आ जाती है, अगर इमरान खान के मुतालबात पूरे हो जाते हैं। देखिए, अगर इलेक्शन के अंदर जिन हल्कों के अंदर धांधली की बात की जा रही है, अगर वो जितने भी हल्के हैं उन सब के ऊपर इन्वेस्टिगेशन हो जाती है, उन सब के हवाले से बात कर ली जाती है, उन सब के हवाले से ये कह दिया जाता है कि जी जो इमरान खान को जिन हल्कों के ऊपर मसाइल हैं वो हल्के फौरी तौर पर हल किए रहेंगे, तो फिर आप बताइए कि इसका सबसे ज़्यादा नुकसान होगा चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, क्योंकि जिसने धांधली ज़्यादा इलेक्शन करवाए, जिसने 2 नंबर इलेक्शन करवाए, जिसने इलेक्शन के नाम के ऊपर पाकिस्तान में सिलेक्शन करवाई है, पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन इलेक्शन करवाया, तो उसके लिए मसाइल होंगे। तो इसलिए इसकी ये ख्वाहिश है कि इमरान खान जो है वो किसी सूरत भी फ्रंट पे ना आए, इमरान खान किसी भी सूरत कामयाब ना हो या इमरान खान का कोई भी मुतालबा ना माना जाए। अब जो बातें हो रही हैं नाज़रीन गिरामी वो बड़ी अहम है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो इस तरह से मैं आपको बताता हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए नुकसानदेह हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो उन लोगों के लिए जो इमरान खान के एंटी चल रहे हैं, अपने जो उनके अख्तियारात हैं उनका इस्तेमाल इमरान खान के एंटी कर रहे हैं, कुछ चीज़ें उनके लिए बड़ी मुश्किल हैं, कुछ चीज़ें उनके लिए बड़ी मुश्किल हैं कि जो इमरान खान के लिए उठने वाली आवाज़ों को दबाने की बात कर रहे हैं, आवाज़ों को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, उनके लिए भी मामलात जो हैं वो गंभीर होते जा रहे हैं, मामलात ख़राब होते जा रहे हैं। तो ये तमाम तरह जो चीज़ें हैं आज की इस वीडियो के अंदर थोड़ी डिटेल में आपको बताऊँगा ताकि आपको समझ में आ जाए कि सारा मामला क्या चल रहा है, गेम क्या चल रही है। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बना कि जिससे ये पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर होने वाली इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन ज़रूर लिख दीजिएगा और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये भी ज़रूर बता देना है कि आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन गिरामी जो हालात बने हुए, जो सिचुएशन बनी हुई है वो मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान में जो इलेक्शन चोरी का अमल था वो इस वक्त भी चल रहा है। यानी कि एक तो ये था ना कि जी जो जनरल इलेक्शन थे 2024 के उनके अंदर धांधली की गई, 8 फरवरी के इलेक्शन के अंदर 2 जनवरी की गई, मगर वो इलेक्शन की धांधली जो है वो अभी ही चल रही है। अभी आप देखिए कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े होने वाले चौधरी बरादरान थे जितने भी, उनको कितने मसाइल का सामना करना पड़ा, उनको कितनी टेंशनों का, कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अभी ये देख लीजिए कि चौधरी परवेज़ इलाही जो है अब उनके जो कागजात नामजदगी हैं वो ज़िमनी इलेक्शन में वो पार्टिसिपेट करना चाह रहे थे, उन्होंने ऐलान किया कि जी मैं इलेक्शन लड़ूंगा, लेकिन आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि जब वो अपने कागजात नामजदगी जमा करवाने गए तो उनके कागजात नामजदगी नहीं एक तो जमा किए गए, फिर वहाँ पर नकाब पोश लोग खड़े हुए थे जिन्होंने उनको RO ऑफिस के अंदर ही नहीं जाने दिया, उनको दाखिल ही नहीं होने दिया कि जी आप दाखिल ही नहीं हो सकते हैं। अंदाज़ा लगा लीजिए कि वो लोग के जो अभी जैसे हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब कहते हैं कि जी पाकिस्तान का इलेक्शन बड़ा साफ शफाफ हुआ है, ये कैसे इलेक्शन, यानी कि वो पहले जैसे पाकिस्तान का जो जनरल इलेक्शन था वही वो हुआ था, अब जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है उसके अंदर भी यही सिचुएशन सारी आ रही है, उसके अंदर भी यही सारे हालात बन रहे हैं। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरियत है उसको कितना कमज़ोर या कितना मजबूत करने के लिए इसका काम किया जा रहा है और इस तरह के हथकंडे, इस तरह के तरीकों से पाकिस्तान फिर कभी भी तरक्की नहीं कर सकता है, पाकिस्तान के अंदर कभी भी जो सियासी अदब इस्तेहकाम है उसको ख़त्म नहीं किया जा सकता है। अब आप ये देख लीजिए कि उनको RO ऑफिस के अंदर दाखिल नहीं होने दिया गया,
پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کی جو فیملی تھی ان کو اغوا کرنے کی کوشش کی گئی, ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی, بڑی مشکل سے انہوں نے وہاں سے جان چھڑائی ہے. اور پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اس وقت پھر ساری طاقت بھی مریم بی بی کے پاس ہے, پنجاب میں ساری حکومت بھی مریم بی بی کی, یعنی کہ ادارے ان کے نیچے ہیں. جیسے پہلے انہوں نے کرپشن کر کے, 2 نمبری کر کے, دھاندلی کر کے, مینڈیٹ چوری کر کے پاکستان کے الیکشن کے اوپر دھبا لگایا, پاکستان کی تاریخ کا سب سے زیادہ متنازع الیکشن کروایا. تو اب دوبارہ ان کو ضمنی الیکشن دھاندلی زیادہ کروانے میں ان کو کیا دقت, کیا پریشانی ہے, کیا ٹینشن ہے. بلکہ اب تو جو مریم نواز ہیں وہ تو اب مزید کھل کے کھیل سکتی ہیں. سارے ادارے نیچے ہیں, ساری پولیس نیچے ہے, ساری ایجنسیاں نیچے ہیں, سارے یعنی کہ نیب نیچے ہے, الیکشن کمیشن نیچے ہے, FIA نیچے ہے. تو ان سب کے ہوتے ہوئے ان کو کیا ٹینشن یا کیا ان کو پریشانی کہ کون سا کینڈیڈیٹ جب جیت جائے گا, کون سا ہار جائے گا, کیا کریں گے الیکشن ڈے کے اوپر. جیسے پہلے الیکشن ہوتا ہے اسی طرح اب یہ ضمنی الیکشن کے اندر بھی وہ بس یہی کر دیں گے جی کہ انٹرنیٹ بند ہو گیا, اور انٹرنیٹ بند ہونے کے بعد جب انٹرنیٹ چلے گا تو اعلان سامنے کر دیا جائے گا جی نون لیگ کے جتنے بھی کینڈیڈیٹ تھے وہ سارے جیت گئے, پاکستان تحریک انصاف کے ہار گئے. یہ دھندا کر لو, یہ دھندا کرنے سے کہہ لو یہ گندا ہے پر دھندا ہے, لیکن اس سے کرنے سے آپ لوگوں کو کیا فرق پڑنا ہے. آپ لوگوں کی کریڈیبلٹی پہلی کون سی ہے, پہلے کون سی آپ کی کریڈیبلٹی ہے جو آپ اس کے ذریعے سے آپ مزید بہتر کر لیں گے یا مزید خراب ہو جائے گی. لیکن یہ ہے کہ آپ لوگوں کا جو مقروض چہرہ ہے وہ اور بھی کھل کے سامنے آ جائے گا. تو یہ کام آپ لوگوں کو کر لینا چاہیے کہ ان کو کاغذات کہیں بھی نہ جمع نہ کروانے دو, PTI والوں کو اور نون لیگ والوں کو بغیر الیکشن کروائے ہی جتوا دو. جیسے جنرل الیکشن کے اندر بار بار یہ مطالبہ سامنے آتا رہا تھا کہ جو کام آپ لوگ کر رہے ہیں تو اس سے اچھا یہ ہے کہ الیکشن نہ کرواؤ اور ویسے ہی جیت نون لیگ کو دے دو. اور پھر اب یہ دیکھیں کہ وہ جیت نون لیگ کو پھر دی بھی گئی ہے. اب جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں ان چیزوں کے اندر اب جیسے ہی یہ اب ایک جو خبر سامنے بڑی جو صابر شاکر ہیں پاکستان کے بڑے مایہ ناز صحافی ہیں, انہوں نے بڑی زبردست خبر دی. انہوں نے کہا ہے کہ جی پاکستان کے اندر اب جو اسٹیبلشمنٹ ہے بیسیکلی اس کے اندر جو 3 گروپس ہیں وہ اس وقت جو ہے پاکستان کی سیاست کو دیکھ رہے ہیں. ایک گروپ ایسا ہے کہ جو یہ کہتا ہے کہ کسی بھی صورت میں پاکستان تحریک انصاف کو PDM یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان کو آگے نہیں آنے دینا, PDM کے مقابلے کے اندر ان کو ہر صورت کرش کرنا ہے, ان کو ہر صورت ڈیمولش کرنا ہے, ان کو ہر صورت ختم کرنا ہے. ان کی آواز نہ ہو, سوشل میڈیا پہ آواز نہ ہو, اخباروں میں آواز نہ ہو, TV کے اوپر آواز نہ ہو, کہیں پر بھی ان کی کوئی آواز نہ ہو. اور دوسری جانب جو PDM حکومت ہے, جو نون لیگ حکومت ہے, ان کو آپ نے پروٹوکول دے کے رکھنے, ان کو آپ نے ایسے فرشتہ بنا کے ثابت کر کے قوم کے آگے رکھنے کہ جی یہ فرشتے ہیں, آپ نے ان فرشتوں کے ساتھ چل کے پاکستان کے آگے, پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے. یہ فرشتے آپ کے اوپر حکمرانی کریں گے اور ان فرشتوں کے ہوتے ہوئے آپ کو کوئی ٹینشن نہیں ہوگی. اب ایک گروپ یہ ہے جو اس طرح کی کوششیں کر رہے ہیں, اور ایک اور گروپ ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ جی پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں وہ بڑے خراب ہو رہے ہیں, پاکستان کے اوپر کوئی ملک بھروسہ نہیں کر رہا ہے, کوئی ملک یہاں پر انویسٹمنٹ نہیں کر رہا ہے, کوئی ملک ہمارے الیکشن پہ بھروسہ نہیں کر رہا ہے, کوئی ملک ہماری معیشت پہ بھروسہ نہیں کر رہا ہے, کوئی ملک ہماری کریڈیبلٹی پہ بھروسہ نہیں کر رہا ہے, کوئی ملک ہماری مستقبل پہ بھروسہ نہیں کر رہا ہے, کوئی ملک ہماری انویسٹمنٹ کے اوپر بھروسہ نہیں کر رہا ہے, کوئی ملک ہمارے ساتھ تعلقات بہتر کرنے پہ بھروسہ نہیں کر رہا ہے, کوئی ملک ہمیں قرضہ دینے پہ بھروسہ نہیں کر رہا ہے, کوئی ملک ہمارے حالات بہتر کرنے میں مدد دینے پہ بھروسہ نہیں کر رہا ہے. تو یہ جو تمام تر معاملات ہیں, ان معاملات سے نکلنے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام کو ختم کرنا ہوگا, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ بات چیت کی جائے, اس کے لیے ضروری ہے کہ معاملات سیٹل کیے جائیں, اس کے لیے ضروری ہے کہ حالات بہتر کیے جائیں, اس کے لیے ضروری ہے کہ چیزوں کو پازیٹیو کیا جائے, اس کے لیے ضروری ہے کہ غلط فہمیاں ختم کی جائیں, اس کے لیے ضروری ہے کہ مذاکرات کیے جائیں, اس کے لیے ضروری ہے کہ بات چیت کی جائے, اس کے لیے ضروری ہے کہ ٹیبل ٹاک کی جائے, کیونکہ اس کے علاوہ اور کوئی سلوشن نہیں ہے. اور جب تک یہ نہیں ہوگا تب تک معاملات جو ہیں وہ کسی بھی اینگل سے, کسی بھی حوالے سے بہتر نہیں ہو سکتے ہیں, ٹھیک نہیں ہو سکتے, بلکہ مزید خراب ہوگے. اب اس کے بعد جو تیسرا گروپ ہے اس کی یہ خواہش ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ جی دیکھیے پاکستان کے اندر جو کچھ ہم کر چکے ہیں وہ بہت ہے, وہ کافی ہے, اور پہلے بھی کئی مرتبہ اعلان ہوئے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ وہ پاکستان کی جو سیاست ہے وہاں سے بالکل الگ ہو گئی ہے, بالکل ختم کر دیا ہم نے اپنی سیاسی انوالومنٹ. اور ایک اعلان پہلے یعنی کہ جنرل باجوہ نے بھی کہا تھا کہ جی پاکستان کی جو فوج ہے, ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ اب سیاست کے اندر دوبارہ نہیں آئے گی. باقاعدہ TV کے اوپر آ کے اعلان کیا تھا, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اعلان پہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نے, ہماری فوج نے کیا تھا کہ جی پاکستان کی سیاست کے اندر ہم انٹر نہیں ہوں گے, لیکن پھر پاکستان کے سیاستدان جو سیاست تھی وہ چھوڑنا شروع ہو گئے, انہوں نے اعلان کرنے شروع کر دیا جی ہم سیاست نہیں کر رہے ہیں. کوئی کہتی تھی جی میری 10 سال کا بیٹا ہے, کوئی کہتا تھا کہ جی ہم اپنی فیملی کو ٹائم دینا چاہتے ہیں, کوئی کہتا تھا جی ہم ریسٹ کرنا چاہتے ہیں, کوئی کہتا تھا جی ہم PDM میں جا رہے ہیں, کوئی کہتا تھا جی ہم IPP میں جا رہے ہیں, کوئی کہتا تھا ہم نون لیگ میں جا رہے ہیں. یعنی کہ پھر اعلان فوج نے کیا تھا سیاست سے نکلنے کا, اور نکلتے پاکستان کے سیاستدان رہے. تو یہ جو معاملات ہیں, یہ معاملات پاکستان کو پھر ترقی کی راہ پہ گامزن نہیں کر سکتی ہیں. تو اس گروپ کو یہ کہنا ہے کہ ان معاملات کو سیٹل کیا جائے اور جلد از جلد پاکستان کے حالات بہتر کیے جائیں. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو, اگر آپ ہمیں سپورٹ کرنا چاہیں تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا.